आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तानी है। जो महंगाई का तूफ़ान आया है, जो बड़ा एक्सपेक्टेड था और जिसे एक नया सियासी रंग देकर मज़ीद महंगाई के और इंतशार के हालात पैदा किए जा रहे हैं कि जो असल मौजू है उस पर कोई बात करने को तैयार ही नहीं है कि जब तक ज़राए आमदनी नहीं बढ़ेंगे और ये मक्कार मुनाफिक सियासत जारी रहेगी, इस सियासत का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। मगर सबसे पहले कल मेरे कुछ इंडियन दोस्तों ने यूट्यूब पर तो नॉलेज के साथ उन्होंने अपनी तरफ से बात करने की कोशिश की, मगर मेरे व्हाट्सएप में आकर बहुत बदतमीज़ी की। कोई बात नहीं, हम एक खित्ते के लोग हैं, एक मिजाज के लोग हैं, एक तरह सोचते हैं। जो कुछ भी आज हो रहा है खित्ते में वो सब सियासत का, पहले भी सियासत हुई थी, अब भी सियासत हो रही है और अवाम उधर भी ऐसे ही रहते हैं, इधर भी ऐसे ही रहते हैं। इंतहा पसंदी दोनों का मुकद्दर बन चुकी है। मैं अपने दोस्तों से इतना कहना चाहता हूँ, यासीन मलिक इंसान तो क्या, एक चिड़िया का बच्चा भी नहीं मार सकता था। वो जितना हसास आदमी था। रियासतें सारी दुनिया की शायद ऐसी होती हैं और तीसरी दुनिया की तो मैं पहले बहुत कहता रहा हूँ कि बहुत जालिम होती हैं। जिन दोस्तों का ये इसरार है कि उसने एयरफोर्स के ऑफिसर्स को मारा, कोई कहता है 1 मारे, कोई कहता है 4 मारे, वो अदालत के कौन से सबूत हैं, वो कौन से वीडियोज़ हैं जिसमें वॉलेंटरली गिरफ्तारी से पहले यासीन मलिक ये कह रहा है कि मैंने ये बंदे मारे। जो अदालत में तो मुकदमा था वो तो किसी फंडिंग के हवाले से था। मैं इस पर ज़्यादा बहस नहीं करूँगा कि हम सब के दिमाग एक जैसे हैं, हम एक तरह से सोचते हैं और एक ही तरीके से बिहेव करते हैं। एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाना, गालियाँ देना और गद्दार इंतहा पर एक तवील बहस है ये। बहरहाल मैं आगे बढ़ता हूँ। देखिए, ये जो पाकिस्तान में महंगाई हुई है ये एक्सपेक्टेड भी थी और ये ड्यू भी थी कि कोई माने ना माने। सियासत में मकारी क्या है कि आज खान साहब और उनके लोग ट्रोलिंग कर रहे हैं कि ये सस्ताई करने आए थे, इन्होंने महंगाई कर दी और खान ने तो ये किया था, इन्होंने देखो क्या किया। ये मुल्क को, रियासत को इंतशार के हवाले करना चाहते हैं, कशीदगी बढ़ाकर। अगर कोई कुछ कर भी सके तो वो हालात पैदा करना चाहते हैं कि कोई कुछ ना कर सके। IMF से लास्ट नवंबर में इमरान हुकूमत वादा कराई थी कि सब्सिडी भी ख़त्म होगी, महंगाई भी होगी। पता नहीं क्यों यह हुकूमत, मुझे नहीं पता कि वो कौन सी ऑब्लिगेशन है कि उस मुआहदे को आम नहीं कर सकती। एहसान इकबाल 4 रोज़ से कह रहे हैं अपनी ही हुकूमत से कि ये सारे डॉक्यूमेंट जाकर सुप्रीम कोर्ट को दिखाए जाएं। वो सुप्रीम कोर्ट जो सियासत में राइट्स ऑफ प्रोटेस्ट में और राइट्स ऑफ असम्बली में भी मदाखलत करती है और ऐसे ऐसे फैसले सुनाती है कि इंसानी फितरत भी दंग रह जाती है कि एक ही फैसले में 2 हुक्म होते हैं और फिर जब खान साहब तौहीन करते हैं तो कहती है कि उन तक मैसेज ही नहीं पहुंचा होगा। और अब इस कोर्ट का, इस अदलिया का हाल ये है कि उसमें जाने वाले रिपोर्टर्स को ये पता होता है कि अब किस मुकदमे में कौन सा बेंच बनेगा और उसमें कौन कौन से जज शामिल होंगे और क्या फ़ैसला आएगा। जिस माशरे की अदलिया टका टोकरी हो चुकी हो, वो माशरा कैसे चल रहा है, कैसे चलेगा, अल्लाह ही जानता है। तो एहसान इकबाल ने कहा है कि जाकर फ़ौज को, अदलिया को और जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स ऑफ पाकिस्तान है उसे जाकर दिखाएं वो डॉक्यूमेंट कि हमें किस हाल में मिला था, ये क्या मुआहदे कर कर आ चुके थे। अच्छा, मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहता हूँ कि इमरान खान ने भी कोई गलत मुआहदे नहीं किए थे। वो ज़रूरत थी, वक्त का तकाजा था, हालात ही आपके इतने ख़राब हो चुके हैं कि आपको ये सब करना पड़ता है और उसके बग़ैर चारा नहीं। हाँ, इन हुकूमतों को, वो इमरान खान की हों, नवाज शरीफ की हों, शहबाज शरीफ की हों, जरदारी की हों या मुशर्रफ की हों या ज़ियाउल हक की हों, कि इस मुल्क में बहुत कैपेसिटी है बिज़नेस बढ़ाने की, मगर बढ़ाना कोई नहीं चाहता। जब बिज़नेस ही नहीं है
تو عالمی مالیاتی ادارے تو زمینی حقائق کی روشنی میں ہی آپ کو قرض دیں گے نا. اپنا قرض ڈبونا تو کوئی نہیں چاہتا. بات یہ نہیں ہے کہ مہنگائی ہو گئی ہے، ظلم یہ ہے کہ اس کا توڑ کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. اگر کہیں سوچ بچار کی جائے تو توڑ بھی پیدا ہو سکتا ہے، مگر جب معاملہ ہی یہ ہو کہ حکومت بچانی کیسے ہے اور حکومت گرانی کیسے ہے، تو وہاں کوئی کاروبار زندگی چل سکتا ہے. غور بس اس پہ کیجیے گا. حالات یہ ہو گئے ہیں کہ ایک دن میں 200 روپے گوشت پر بڑھے ہیں، گھی پہ بڑھے ہیں، آٹے پر 180 روپے، 10 کلو کے آٹے پر شاید میرے خیال میں 180 روپے بڑھے ہیں. عام آدمی جس کی تنخواہ تو وہیں کی وہیں رہے گی، وہ یہ مہنگائی کیسے افورڈ کرے گا؟ اس سے کیا ہوگا کہ جس معاشرے کے میڈیا پر لزانیہ، پیزا اور امریکہ یورپ کے کھانے دکھائے جاتے ہوں اور عام آدمی بھوک سے تڑپ رہا ہو اور سسک رہا ہو، تو تشدد بڑھے گا، آگ لگے گی، جرم بڑھے گا، قتل بڑھے گا، اور پھر یہ سیاسی انتشار اس میں تیل ڈالے گا. دیکھیں جناب، آپ لوگوں کو سمجھنا ہوگا کہ حالات کیا ہے. ابھی کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف قوم سے خطاب کریں گے اور وہ رکشہ والے کو، موٹر سائیکل والے کو اور اس طرح کے لوگوں کو پیٹرول پہ ریلیف دیں گے. جھوٹ بولیں گے یہ آپ سے. میں کہہ رہا ہوں آپ سے کہ یہ جھوٹ بولیں گے. یہ اپنے آپ سے بھی دھوکہ کریں گے، آپ کو بھی دھوکہ دیں گے. ایک موٹر سائیکل اور ایک رکشے میں پیٹرول ڈالنے کے 10-20 روپے 50 روپے کم کرنے سے ایک معمولی سا فرق تو پڑ سکتا ہے، ایک دل کو تسلی تو دی جا سکتی ہے. دیکھیں، پیٹرول کی یا بجلی کی پرائس بڑھنے سے اصل جو مہنگائی کی وجہ ہے بڑھنے کی، وہ یہ ہے کہ جو آپ کی سپلائی ہے، جیسے ٹرک ہے، اس میں سامان ادھر سے ادھر ہوتا ہے نا. بڑے جو ٹریلر چلتے ہیں، جو فیکٹری میں تیل پڑتا ہے، جو بجلی جلتی ہے، جب ایک ٹرک کے لوڈ پر 40 سے 50 ہزار روپے یا 45، یا جو مجھے صحیح یاد نہیں ہے، 40-45 ہزار روپے ایک لوڈ پر بڑھتے ہیں، جب اس پر بڑھیں گے تو مہنگائی تو ہوگی نا. وہ قیمت کوئی پے کرے گا نا. جو خریدتا ہے وہ بھی تو کہیں آگے بھیجتا ہے نا. تو یہ مہنگائی اس لیے ہوتی ہے. ایک رکشے میں اور اس میں ڈالنے سے، موٹر سائیکل میں تو 2 لیٹر ڈالتا ہے نا. ابھی 30 روپے پڑے ہیں نا. یاد رکھیں، یہ ابھی 2 بار اور پیٹرول کی پرائس بڑھے گی اور انہیں بڑھانا ہوگا اور آپ کو برداشت کرنا ہوگا. آپ کو اگر اب یہ ملک چلانا ہے، یہ ملک بچانا ہے، سری لنکا بننے سے روکنا ہے، تو آپ کو سر جوڑ کر بیٹھنا پڑے گا. یہ جو آپ ایک دوسرے کے خلاف ٹرولنگ کر رہے ہیں نا، شہباز شریف کے خلاف، نواز شریف کے خلاف، عمران خان کے خلاف، عمران خان کی ٹیم کے خلاف، وہ بند کرنی ہوگی. اپنے سیاستدانوں پہ دباؤ ڈالنا ہوگا. اور جو یہ کھیل سجاتے ہیں، جن کی غلطیوں سے ہم یہاں تک پہنچ گئے ہیں، انہیں روکنا ہوگا. انہیں بتانا ہوگا کہ حضور، اب بندوق کی گولی خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، اب میزائل نہیں چھوڑے جا سکتے. ہر آسپیکٹ میں پیسے کٹیں گے، اور جب تک نئے کارخانے نہیں لگیں گے، جب دنیا سے تعلقات آپ کے درست نہیں ہوں گے، آپ کی تجارت نہیں بڑھے گی، آپ کا امپورٹ بل کم نہیں ہوگا. وہ امپورٹ بل پہ بھی سن لیں، کاٹ دیے لگژری بہت ساری. مگر اب کیا ہوگا کہ مجھے کل ایک صاحب بتا رہے تھے کہ بچوں کے لیے، ایک صاحب برطانیہ سے، اپنے وہ برطانیہ میں رہتے ہیں، وہ وہاں کماتے ہیں، بچوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے چاکلیٹس لے کے پہنچے. چھین لی گئی وہ چاکلیٹ کہ امپورٹ آئٹم ہے. بھائی وہ باہر رہتا ہے، وہ باہر سے کماتا ہے، وہ اپنے بہن بھائیوں کے لیے، ماں باپ کے لیے، دوستوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے اگر کچھ گفٹ لے آیا ہے تو اس رحم کرو، تھوڑی شرم کرو. کوئی موقع تو چھوڑ دو. مگر کیسے چھوڑ دیں کہ کسٹم، FIA، یہ تو مشہور ہے کہ یہاں انسپیکٹر لگنے کا مطلب یہ ہے کہ اربوں پتی ہو جائے گا. آپ کا معاشرہ اس لیے یہاں آج اس حال میں پہنچا ہے. اس حال میں
पहुंचाने में किसी और की ये 5th जनरेशन वार, ये जो हाइब्रिड फलाना धमाका, ये आपने अपने लिए खड़े किए हैं, बाहर वालों ने नहीं खड़े किए। आपको सोचना होगा। अच्छा तसव्वुर करें कि अगर मैं उतरता हूँ कराची लाहौर एयरपोर्ट पर अपने बहन भाइयों के लिए, दोस्तों के लिए, रिश्तेदारों के लिए अपने डॉलर से, आपके मुल्क का डॉलर तो नहीं लेकर जा रहा ना, आपको तो मैं डॉलर देता भी हूँ या मुझ जैसे लोग देते हैं। अगर मैं अपने डॉलर से या कोई दूसरा अपने डॉलर से जो उसने यहाँ कमाए लेकर कुछ जा रहा है तो आप वो भी छीन लेते हैं। आप नफरत बढ़ाने का कोई मौका तो छोड़ दें। कोई ऐसा आइटम है जिस पर आप लेंगे, मगर दूसरी तरफ क्या हाल है कि इसका फ़ायदा फिर अशराफिया को पहुंचेगा, जिसके ताल्लुकात हैं, जो कस्टम अफसर जिसका दोस्त है या जिससे डरता है, जिसने नौकरी दिलवाई है, ये अशराफिया फिर ऐश करेगी। इनकी कोई चीज़ नहीं रुकेगी। तुम्हारे बच्चों की वो चॉकलेट जो साल में एक बार आती है वो भी रोक ली जाएगी। इसी तरह की कोई परफ्यूम आएगा, रोक लेंगे, हर चीज़ रोक लेंगे अब ये। मगर कमज़ोर का ये माशरा अपने पैरों पे खुद गिरा है और इनकी लालच हिरस इस हद तक है कि वो ज़ख़ीरा अंदोज़ जो इस मौके का फ़ायदा उठाएगा वो साल में जाके 2 उम्रें खड़का आएगा, एक हज कर लेगा, उसके गुनाह माफ़ हो जाएंगे, क्योंकि उसे ये बता दिया गया है कि तू लूटे जा, जमा किए जा, कमाए जा, मगर जाकर एक उम्रा कर ले, एक हज कर ले, तेरी माफ़ी हो जाएगी। तो जनाब इस मुल्क के मसाइल बहुत अजीब हैं। देखें, खान साहब के लहजे में नरमी आई है, जो अच्छी बात है कि इंतखाबात पर बात होनी चाहिए कि ये हुकूमत अब इतना बड़ा बोझ उठा नहीं पाएगी। बैठना चाहिए। खान साहब को एक बात समझनी होगी, मेरा खान साहब से टोटल इख्तलाफ ही ये है, जो मेरे जानने वाले हैं, जो मुझे इस प्रोग्राम में कभी कभी देख लेते हैं, मेरे नज़दीक खान साहब में, नवाज शरीफ में, शहबाज शरीफ में, आसिफ जरदारी में या पाकिस्तान के निज़ाम में जो सियासी जमातें हैं जो स्टेटस को का हिस्सा हैं, उनमें कोई फ़र्क नहीं है। फ़र्क ये है कि खान साहब दिखाते कुछ हैं, बताते कुछ हैं, करते कुछ हैं। कि सबको पता था ना कि खान साहब के मुज़ाकरात हो रहे हैं, जिस दिन लॉन्ग मार्च का ऐलान किया था, सब कंफर्म हो गया ना, मगर खान साहब मान के नहीं दिए। खान साहब के दो साथियों का तो ये हाल है कि राजा रेंटल के घर में राजा परवेज़ अशरफ के घर में मुज़ाकरात हो रहे थे और तरले डाले जा रहे थे कि आईनी तरामीम भी कर लेंगे, सब कर लेंगे, मगर जैसे सुप्रीम कोर्ट ने अपना खेल खेला तो माथे फिर आंखें पर आ गई, मगर फिर मैसेजेस आ गए। देखिए ये बहुत लंबी डिटेल है, खान साहब को समझना होगा। सियासत करें, खान साहब आपकी 2 चीज़ें बड़ी गलत हैं। आप यू टर्न लेना छोड़ें, अपनी जगह खड़े रहें, सब बेवकूफ़ नहीं है। अब खुल गया ना आपके रियासत मदीना कि कासिम सूरी आपके कान में कह रहा है कि टच डाल दे, इस्लामी टच भी डाल दें, और फिर आप शुरू हो गए कि मैं हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मानने वाला। खान साहब जानने वाले आपको खूब जानते हैं, आप कितने मजहबी हैं, कितने नहीं हैं, आप क्या चाहते हैं, आपके दिल में क्या है, यह आपका ज़ाती मामला है। मगर एक इंतहा पसंद माशरे में जो पहले ही तशद्दुद के हवाले हो चुका है, आप उसमें और नए बीज बो रहे हैं। आप मदरसों जैसा बनाना चाहते हैं, आम स्कूलों को, ड्रेस कोड आप तय करते हैं। ये छोड़ें, बंद करें, ये लोगों पे छोड़ें, वो क्या पहनेंगे, क्या ओढ़ेंगे, कैसे रहेंगे। अगर आपकी तब्दीली अपने अंदर नहीं लाएंगे, अपने ट्रोलर्स को नहीं समझाएंगे, झूठ फैलाने से नहीं रोकेंगे, तो ये पाकिस्तान बचेगा नहीं आपको सियासत, आपके लिए सियासी मैदान के तौर पे। खुदा न खास्ता मेरे मुंह में खाक ही ख़त्म हो जाएगा। हम जैसे लोग दर्दमंदी से कहते हैं, दुश्मनी में नहीं कहते। आपसे हमारी क्या दुश्मनी हो सकती है, मगर हमें पता है, हमें बहुत कुछ पता है। जैसे आप सियासत में है ना 26 साल से, हमसे लोग 40 साल से। गौर करें इन बातों पर। हमें खुशी है कि आपका आज लहजा नरम था, आप साथ बैठने को तैयार हैं, और खान साहब आप दबाव ना भी डालें ना, यह हुकूमत अपने पैरों पे खुद गिर जाएगी। ये महंगाई, ये इंतशार और ये आलमी मसाइल, कौन है जो एक नए फ्रेश मैंडेट के बगैर इसे निपटा सकता है। और फिर अपोजिशन
جو ہر لمحے یہ لوگ آپ کی جب آپ حکومت میں تو یہ بھی ایسی جھوٹ بولتے تھے. حل کسی کے پاس نہیں ہے. اس کا حل ایک ہی ہے کہ ساتھ بیٹھیں، بات کریں، سیٹلمنٹ کریں، جہاں یہ غلط کریں ان کے خلاف طوفان کھڑا کر دیں. مگر ریاست بچانے کے لیے ضروری ہے کہ مل کر اب کام کرنا ہوگا. اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ عدلیہ کو اپنی آنیاں جانیاں بے ایمانیاں بند کرنی ہوں گی. اپوزیشن کو بھی، حکومت کو بھی نئے کارخانے کیسے لگانے ہیں، عام آدمی کو روزگار کیسے دینا. مہنگائی بڑھتی رہے گی، اس ملک میں بھی بڑھی ہے. یہ پاکستانیوں کو سمجھنا ہوگا مہنگائی پوری دنیا میں بڑھی ہے، بار بار بتا رہا ہوں، اور آپ کے یہاں سے زیادہ بڑھی ہے. مگر یہاں ذرائع آمدنی ابھی ہیں. حکومتوں کو سوچنے کے لیے وقت ملتا ہے، حکومتوں کو کام کرنے کے لیے وقت ملتا ہے، ان کی اپوزیشن موجود ہے. مگر ایسا نہیں ہے کہ سڑکیں بھری ہوئی ہوں، ایک دوسرے کو گالیاں دی جا رہی ہوں، شور پڑا ہو، اور کسی کو یقین نہ ہو کہ یہ حکومت کل رہے گی نہیں رہے گی. آپ غور کر لیں، جب تک یہ معاملہ ایسے چلتا رہے گا کہ حکومت ہے مگر نہیں ہے، یہ ملک کہیں نہیں پہنچ سکتا. یہ بھی ذہن میں رکھیں خان صاحب، آپ چاہیں نہ چاہیں انتخابات نومبر میں ہی ہوں گے. لاکھ کہیں شہباز شریف کہ اور اتحادی مل کر کے انتخابات اگست 2023 میں ہوں گے. نہیں، یہ ممکن نہیں ہے. یہ ایسے معاملات چل ہی نہیں سکتے. بتانے والے کھل کر بتاتے ہیں کہ اگست کے بگننگ میں اعلان ہوگا انتخابات کا، اور پھر نومبر کے پہلے ویک میں یا اکتوبر کے آخری ویک میں، مجھے کنفرم تو نہیں پتا کہ سرکاری نوٹیفیکیشن نہیں ہے، یہ انتخابات ہوں گے. اب آخر میں یہ اوورسیز پاکستانیوں پہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جی جو وہاں ہوگا اسے ووٹ مل جائے گا، بل تو منظور ہو گیا. آپ نے دیکھا نا کہ نیب کو کیا نام ہے، اس کی ٹانگیں کاٹ دی گئیں، اس کا سر بھی کاٹ دیا گیا، اور اوورسیز کا بل بھی منظور ہو گیا، سینٹ سے بھی ہو گیا. اپوزیشن ویسے ہی شور مچاتی رہ گئی جیسے پہلے کی اپوزیشن مچایا کرتی تھی. مگر میں آپ کو بتا دوں کہ آپ شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، آپ زرداری صاحب، آپ یہ سب گندا کھیل کھیل رہے ہیں. اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کی ضرورت نہیں ہے. آپ ووٹ ڈلوا کے ایک دفعہ دیکھ لیں، 2% بھی نہیں پڑیں گے. یہ جو آپ مخصوص نشستوں کا بل لے کر آ رہے ہیں نا، یہ لا چکے ہیں. اس میں آپ اپنے دوستوں کو نوالیں گے، آپ جن کے تھرو کاروبار کرتے ہیں، جن کے تھرو منی ٹرانزیکشنز ہوتی نہیں ہیں، وہی لوگ پھر آ جائیں گے. یہاں امریکہ میں کوئی پاکستانی آرگنائزیشن ایسی نہیں ہے، کوئی ایسا بڑا لیڈر نہیں ہے جو کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہو. اس میں آپ اپنے لوگ لا کر جو کونے خدروں میں بیٹھے ہوئے ہوں گے، اور جو منظر پہ مسلم لیگ، پیپلز پارٹی، تحریک انصاف، اس میں سے آپ نے کیا دیا ہے وہ ہمیں صاف نظر آ رہا ہے. پہلے سے پتہ ہے کہ جو یہاں پی ٹی آئی کا لے لیں کہ جو ورکر تھے جو 25 سال سے خان صاحب کے ساتھ تھے، انہیں کوئی وزارت نہیں دی. خان صاحب نے ان میں سے کسی کو مشیر نہیں بنایا، کسی کو ایڈوائزر نہیں بنایا، کوئی عہدہ نہیں دیا. جنہوں نے مال دیا خان صاحب آپ نے ان کو بنایا. میں نام نہیں گنواؤں گا اس وقت. خیر، آپ سے پھر گفتگو ہوگی اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.